बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। ज़िद्दी खुद सर महबूब अब आपकी मुट्ठी में, ना कुछ खिलाने की ज़रूरत ना कुछ पिलाने की ज़रूरत, सिर्फ 3 दिन ये अमल ज़रूर करें। मुझे गुज़िश्ता कुछ दिनों से बहुत सारे लोगों के ये मसाइल आ रहे थे। पहली बात यह है कि मुसब महबूब को हम कुछ खिला पिला नहीं सकते, दूर है, या हमारे उसके साथ ऐसे मामलात हैं कि ना खिलाया जा सकता है ना पिलाया जा सकता है, हमारी मुलाकात ही नहीं है, ब्लॉक है, हम ये काम कैसे करें। और बहुत सारे ऐसे थे कि मुसब के महबूब की वालदा का नाम नहीं पता, इससे हमारी जान छुड़ा दें। और एक ने तो कहा प्लीज़ मुफ्ती साहब इसका कोई हल निकाल दें, क्योंकि आपके हर वजीफे के अंदर ये चीज़ होती है, तो इंशाल्लाह उसका भी ये हल है। अगर आपके महबूब की वालदा का नाम या उसके किसी और का नाम भी जस्ट महबूब का नाम पर तस्वीर भी ना हो, तो भी 100% आपको ये अमल फ़ायदा देगा। और इस अमल को आपने सिर्फ और सिर्फ 3 दिन करना है। अब 3 दिन आप ले लें, जुमरात जुम्मा हफ्ता या जुम्मा हफ्ता इतवार, ये 3 दिन आप कर सकते हैं। यानी थर्सडे फ्राइडे सैटरडे या फ्राइडे सैटरडे संडे, ये 3 दिन आप अमल कर सकते हैं इन 3 दिनों में। और ये अमल आपने 2 टाइम है आपके पास, एक तो आप जोहर की नमाज के बाद करेंगे और दूसरा आप सोते वक्त बिस्तर के ऊपर लेट कर लाइट्स बंद करके आपने ये अमल करना है, ठीक है। और इतनी लाइट लगा लें कि आपको कुछ दिखाई दे रहा हो, यानी बिल्कुल अंधेरा ना हो, हल्की रोशनी हो लेकिन तेज़ लाइट उसके अंदर ना हो। और इस अमल को आपने बावुज़ू होके करना है, और ख़वातीन भी हर हाल में कर सकती हैं, लेकिन जब अमल करने लगें तो आपने बावुज़ू हो जाना है। और इस अमल को सिर्फ 3 दिन इंतहाई आजिज़ी के साथ और इंतहाई खुलूस के साथ, इंतहाई यकीन के साथ और इंतहाई इस चीज़ के साथ करें कि मैं ये अमल कर रहा हूँ, कर रही हूँ, और महबूब के ऊपर असर हो रहा है और मेरी तरफ उसका दिल फिर रहा है। और उसकी जो भी ज़िद है, अकड़ है, मुझे कल भी मैंने एक मैसेज पढ़ा था कि मेरे महबूब में अकड़ है, ज़िद है, अना है, वो यानी कि वो बस वो हर टाइम अप रहना चाहता है, मैं ही उसको कॉल करूं, मैंने ही उससे पूछना है, मैंने ही सब कुछ करना है, तो वो भी कुछ कुछ करे। तो इस अमल से आपका जो महबूब है वो आपसे खुद रब्ता भी करेगा, अनब्लॉक भी करेगा और पहल हमेशा के लिए आपसे करेगा इस 3 दिन के अमल से। इंतहाई आसान है, बहुत ही आसान अमल है। इस वीडियो के अंदर मुकम्मल तफसील शेयर करूंगा। आपसे छोटी सी गुजारिश करता हूँ, एक तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल, बल्कि आप अभी वीडियो को लाइक कर ही लें, कहीं ऐसा ना भूल जाए, अभी लाइक करें आप, फिर मैं आगे बात करता हूँ। आपने लाइक कर लिया, तो अगर आपने जो है चैनल पे, हमारे इस चैनल पे नए हैं, यानी हमारे जो चैनल है मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, और फेसबुक का भी हमारा यही पेज है, इस चैनल पे या फेसबुक के पेज पर आप नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब या फॉलो नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाइएगा ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। और 2 लोगों के लिए पहले दुआ करेंगे, जैसे हमारा रोज़ाना का एक सिलसिला है कि रोज़ हम हाथ उठा के 2 लोगों के लिए खुसूसी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला तमाम लोगों की तमाम मुश्किलात को हल फरमाए, अल्लाह ताला सब लोगों की तमाम हाजतें मुरादें पूरी फरमाए। अल्लाह ताला इस वीडियो को जो भी देख रहे हैं, अल्लाह ताला इसके दिल में जो भी ख्वाहिश है, मुराद है, जो भी हाजत है, अल्लाह ताला आज ही के दिन उसको पूरा फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो आपने आमीन ज़रूर कहना है दुआ पर, और कमेंट में भी आमीन लिख सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो इसी वीडियो के नीचे आपने कमेंट ज़रूर करना है अपना नाम और मकसद। अगर आप चाहते हैं नाम ज़ाहिर ना हो तो आप लिख सकते हैं, या अननोन आईडी से कर लें, इंशाल्लाह अज़ीज़ आपके लिए स्पेशल दुआ ज़रूर की जाएगी। बेशक आपका नाम ना हो, लेकिन जब आपकी चीज़ हमारे पास आ जाती है, आप दुआ के लिए कहती हैं, तो वो डायरेक्ट दुआ आप ही के लिए होती है, ठीक है। तो आज की जो हमारे पास खुसूसी 2 दुआ हैं, उनमें से जो पहली हैं कि रुमैसा हैं, कहती हैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब आपसे गुजारिश है कि मेरे लिए भी दुआ कर दें, जिसे मैं चाहती हूँ उसके दिल में मेरे लिए बे इंतहा मोहब्बत बढ़े, उसी से निकाह हो। अल्लाह पाक आपकी भी तमाम दुआएं हमारे हक में कबूल फरमाए, आपको जज़ाए खैर दे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। बहुत बहुत शुक्रिया। एक तो आपने दुआ के लिए कहा है,
اور آپ کے لیے خصوصی طور کے اوپر دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی محبت آپ کو نصیب فرما دے، اللہ تعالیٰ آپ کی محبت سے آپ کی جلد سے جلد نکاح فرما دے اور اس نکاح میں آپ ہمیشہ کے لیے ہنسی خوشی زندگی گزار سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام دلی مرادوں کو جائز خواہشات کو پورا فرما دے، اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عطا فرما دے جو آپ نے ہمارے لیے دعائیں کی ہیں، اور آپ کی بھی تمام دعائیں اللہ تعالیٰ میرے حق میں قبول فرمائے اور میری تمام دعائیں آپ لوگوں کے حق میں قبول فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ اس طرح کیا کریں، رات سوتے وقت اللہ تعالیٰ کے ایک نام ہے یا لطیف ہوں، 1100 مرتبہ پڑھیں، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ، انشاءاللہ العزیز 11 دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ ایسا سبب عطا فرما دے گا کہ بے انتہا محبت بھی ہو جائے گی اور نکاح کا سلسلہ بھی چل پڑے گا۔ کیسے چلے گا وہ ہمارا کام نہیں ہے، اس رب کا کام ہے، وہ کوئی نہ کوئی اسباب پیدا ضرور فرما دے گا۔ تو اس لیے آپ نے اس عمل پر ضرور عمل کرنا ہے، 11 رات عمل کے بعد پھر انشاءاللہ آپ رابطہ ضرور کیجیے گا۔ اور دوسری دعا ہے، کہتے ہیں آپ دعا کریں کہ اللہ پاک کے حکم سے میرے اور اس کے والدین کی رضامندی سے ہم دونوں کا حلال نکاح ہو جائے، خالدہ پروین کا نکاح اسامہ حسن سے ہو اللہ پاک کے حکم سے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو ان کے لیے خصوصی طور کے اوپر دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے ان دونوں کی جلد سے جلد شادی کروا دے، اللہ تعالیٰ خالدہ پروین کا نکاح اسامہ عثمان سے فرما دے اور جلد سے جلد نکاح ہو جائے، اسی سال کے اندر نکاح ہو جائے، اور نکاح کے اندر جو رکاوٹیں ہیں جو پریشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے غیب سے ایسے اسباب پیدا فرما دے کہ جلد سے جلد ان دونوں کو اپنی محبت نصیب ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ نے بھی آمین ضرور کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے لیے جو اگر آپ دعا کروانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور لکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے خصوصی طور کے اوپر انشاءاللہ العزیز دعا کی جائے گی۔ اور چلتے ہیں اپنے عمل کی طرف، اور عمل جو ہے وہ اس میں آپ کو نہ کھلانے کی ضرورت ہے، نہ پلانے کی ضرورت ہے، نہ اس پر دم کرنے کی ضرورت ہے، بس 3 دن لگاتار میں نے آپ کو وقت ٹائم اور سارا کچھ بتا دیا، یہ والا عمل کرنا ہے جو آپ کی سکرین کے اوپر آ رہا ہے۔ یہ ایک ہی نام ہے یا بدوح، بہت ہی پاورفل ہے، بہت ہی طاقتور عمل ہے، اور محبت کے اندر بے انتہا اثر رکھتا ہے، بے انتہا اثر رکھتا ہے۔ جتنی طاقت اس 4 لفظی حروف کے اندر ہے نا، اتنی طاقت محبت کے حوالے سے کسی بھی وظیفے کے اندر نہیں، یہ 100% ہے۔ باقی وظیفے اپنی جگہ ہیں، کام کرتے ہیں، عمل کرتے ہیں، اس کے فائد ہوتے ہیں، لیکن اس کا عمل جو یہ کرتا ہے عمل، وہ 2 الفاظ ہیں، ایک اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا بدیع، ان کے مختلف مقاصد ہیں، اور دوسرا یا بدوح۔ یہ 2 عمل ہر مقصد کے اندر جو کام کرتے ہیں نا، دنیا کو کوئی وظیفہ اس جگہ عمل نہیں کرتا۔ اور آپ نے یہ جو میں نے آپ کو 2 ٹائم بتا دیے، ظہر اور سوتے وقت، آپ نے ظہر کے بعد نماز پڑھنی ہے، پوری نماز کے بعد آپ نے 1100 مرتبہ پڑھنا ہے یا بدوح، ٹھیک ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اور آپ نے تصور میں اس کو اپنے پاس سامنے رکھ کر آپ نے اس کے اوپر دم کرنا ہے، اور دوسرا آپ نے رات کو سوتے وقت اللہ تعالیٰ کا ایک نام یا بدیع، یہ بھی 1100 مرتبہ پڑھنا ہے اور تصور میں اس کے اوپر دم کر دینا ہے۔ 3 دن کیجئے، پہلے ہی دن کال نہ آئے تو پھر آپ کہیے گا، رات نہیں گزرے گی، ان بلاک بھی کرے گا، کال بھی کرے گا، اور خود معافیاں مانگے گا، اور خود آپ سے بیچ اپ ضرور کرے گا۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ العزیز فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔